बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप लोगों का शुक्रिया कि आप यहाँ आए। मैं वैसे शहर में निकला हुआ था, मैंने काफ़ी कोशिश की कि कहीं आपसे बात हो जाए, लेकिन जैसे आपने बताया पानी इतना था आप लोग भी नहीं पहुँच सक रहे थे। बरसातें प्रिडिक्टेड थी। पहले तो काफ़ी दिन तक हमें कहते रहे महकमे मौसमियात वाले, और वो बारिशें हो नहीं रही थी। बट ईद से 2 दिन पहले से बरसातें शुरू हुई, और कल 10 जुलाई ईद का दिन था। 9 को काफ़ी शदीद बारिश हुई, 8 और 9 को। लेकिन मैं जो हमारा अमला है सारा, KMC का, DMCs का, वाटर बोर्ड, और उसके साथ साथ हमने रेन इमरजेंसी के तहत हर डिस्ट्रिक्ट में एक वज़ीर की ड्यूटी भी लगाई थी। उन सब ने काम किया, और अल्लाह ताला का शुक्र है कल ईद का दिन रिलेटिवली, मैं ये नहीं कहूँगा कि बिल्कुल ही प्रॉब्लम फ्री था या कोई भी इश्यूज़ कहीं नहीं थे, लेकिन रिलेटिवली अच्छा दिन गुज़रा। अल्लाह ताला ने भी करम किया, कल कोई ऐसी तेज़ बारिश नहीं हुई। और लेकिन प्रिडिक्शन थी। मैं ईद के लिए ख़ुद गया हुआ था अपने गांव, ईद के लिए नॉर्मली जाते हैं हम। और लेकिन रात को फिर मुझे चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, सदर आसिफ अली जरदारी साहब ने कहा कि नहीं, आप कराची जाएँ। मेरा ख़ुद भी इरादा था, लेकिन उन्होंने फिर मैंने पूछा, ने कहा आप ज़रूर कराची जाएँ ताकि वो पूरे सिंध पे आप नज़र रख सकें बारिशों के सिलसिले में। ऑब्वियसली कम्युनिकेशन या वो कराची में बेहतर है बाकी जगहों से। तो मैं रात को आ गया था, और कल रात 8 बजे से लेके शदीद बारिश हुई है। जो पहले बारिश हो रही थी कुछ दिनों में, सारे रिकॉर्ड कहते हैं जिसे तोड़ दिए। जब तक बारिश हो रही होती है हम अनफॉर्चुनेटली कोई रिलीफ का काम कर नहीं सकते हैं। कल रात को 8 बजे से जो बारिश शुरू हुई, तो सुबह 8 बजे तक कुछ इलाकों में, जैसे साउथ का इलाका था ये डिफेंस वगैरह का, उसमें 106 मिलीमीटर बारिश पड़ी। आपकी 119 मिलीमीटर बारिश कहीं था, वो मेरे पास लिखा हुआ उन जगहों में पड़ी। आपके पास PF बेस मसरूर पे बहुत ज़्यादा बारिश ये है। फिर सुबह 8 बजे से लेके 11 बजे तक एक और शदीद स्पेल हुआ, और उसमें अगेन ये साउथ का इलाका जो है, जो ज़्यादा अफेक्टेड है, उसमें 126 मिलीमीटर बारिश पड़ी है 3 घंटे में, यानी 5 इंच के करीब बारिश पड़ी है। कराची जैसा शहर, ये मेरे ख्याल दुनिया का कोई भी शहर इतनी शदीद बारिश के लिए डिज़ाइन नहीं होता। आप कर नहीं सकते, आप कर सकते हैं, मैं चले अपने अल्फाज वापस लेता हूँ, लेकिन उसकी कॉस्ट जो होती है ना, वो सिस्टम बनाने के लिए आपकी बहुत इनॉर्मस होती है। उसके साथ साथ कराची के साथ मैं हमेशा कहता रहा हूँ, ओवर द ईयर्स हमारे जो नेचुरल ड्रेन्स हैं उनको बंद कर दिया गया। कई जगह पे प्रॉब्लम्स हमें होते हैं, जो कि हम आहिस्ता आहिस्ता दुरुस्त कर भी रहे हैं, और कोशिश कर रहे हैं कि और ख़राब ना हो सिचुएशन। खैर, ये 232-33 मिलीमीटर बारिश साउथ के इलाके में 15 घंटे में हुई। 11 बजे के बाद फिर बारिश का सिलसिला कुछ थमा। उसके बाद 11 से 2 बजे तक नाज़िमाबाद के इलाके में और सुरजानी टाउन में बारिश हुई है। एक जगह 38 मिलीमीटर, एक जगह 25 मिलीमीटर। साउथ के इलाके में बारिश नहीं हुई। जैसे ही बारिश थमी, हमने अपने जो रिसोर्सेज थे वो डिप्लॉयड ऑलरेडी इस ग्राउंड पे थे, लेकिन जैसे मैंने बताया जब तक बारिश हो रही होती है उनको हम इस्तेमाल नहीं कर सकते। उन्होंने काम शुरू किया। दूसरा इशू बहुत बड़ा यह है कि नालों की जो पोजीशन इस वक्त है, हाई टाइड है। आज 11 तारीख़ है, 14 को फुल मून होता है। जैसे जैसे फुल मून होता है आपकी टाइड बढ़ती जाती है। उस वजह से समंदर पानी लेना बंद कर, मैंने नालों को जाके ख़ुद भी दौरा किया, और नाले बिल्कुल फुल अपने ब्रिम पे बह रहे हैं, कैपेसिटी से ज़्यादा बह रहे हैं। और उसमें हो ये रहा है कि अगर पंप करके आप पानी नालों में डालते हैं तो कहीं और से ओवरफ्लो होके फिर वो रोड पे आ रहा है। तो ये एक और इशू हमें हुआ हुआ है। हमने अपनी मशीनरी डिप्लॉय की हुई है। हमारे वज़रा इस वक्त भी रोड पे है। मैं ख़ुद तकरीबन 2-2.5 घंटे यहाँ से चीफ मिनिस्टर हाउस से निकला था। मैं शारा फैसल से होता हुआ देखता हुआ कारसाज रोड पे गया। कारसाज रोड से फिर मैं वो जेल की तरफ गया, वो सारे जेल राउंड अबाउट की देखे। मैं सेंटर ऑफ द सिटी की तरफ भी गया। सेक्रेटेरिएट का इलाका जो बहुत ज़्यादा पानी के अंदर है, हाई कोर्ट के पीछे जो सारा इलाका है,
سپریم کورٹ کی جو رجسٹری ہے اس کے ساتھ والا میں لیاری کی طرف بھی گیا، لیکن پانی جیسے آپ نے کہا آپ لوگ خود نہیں پہنچ سکے کہیں، نہیں تو نارملی ہوتا ہی ہے کہ میں 15 منٹ کے لیے بھی نکلتا ہوں تو کوئی نہ کوئی دوست مل جاتا ہے، لیکن آپ لوگوں سے ملاقات کہیں نہیں ہو سکی، اس لیے پھر میں نے ریکویسٹ کی تھی. میں کافی دیر بیٹھا رہا تھا، ادھر سے میں ہو کے آ گیا تھا کلفٹن پمپنگ اسٹیشن پہ تاکہ اس کا دیکھوں، معائنہ کروں اور تھوڑا سی ایک بریفنگ ادھر لوں، اور میں چاہ رہا تھا کہ آپ دوستوں سے وہاں پمپنگ اسٹیشن میں ملاقات ہو جاتی. کافی دیر ہو گئی تھی اس لیے پھر میں آ گیا تھا چیف منسٹر ہاؤس. میں نے ایک میٹنگ رکھی ہوئی تھی، اسکیجول کی ہوئی تھی تاکہ سارے لوگوں کو بلا کے سچویشن اسیس کریں. ہم اپنی پوری کوشش کریں گے کہ جلد سے جلد، اس لیے کہ بارش کا یہ سلسلہ ابھی جاری ہے جو ہمیں ویدر فورکاسٹ ہے جو ابھی تک ہمارے پاس، آج کہہ رہے ہیں اور کل کچھ تھمے گی، لیکن پرسوں سے پھر وینسڈے سے پھر ایک بارش کا سلسلہ جاری ہے، اور اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم روڈوں سے پانی نکال لیں. اس وقت زیادہ جو صورتحال خراب ہے وہ ساؤتھ ڈسٹرکٹ میں ہے، جس میں جو ہمارا ڈیفنس کا ایریا ہے وہ بھی آ جاتا ہے، کنٹونمنٹس کے ایریا ہیں سارے. لیاری میں سچویشن خراب ہے، جو آپ کا صدر کا علاقہ ہے، یا جیسے میں نے بتایا ادھر پانی بہت ہے. جھیل راؤنڈ اباؤٹ پہ جہاں جہاں پانی تھا، جہاں زیادہ تھا، میں دیکھ کے، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ میں پورا شہر گھوم کے آیا ہوں، لیکن میں ایک اندازہ لگا کے آیا ہوں، اور سارے وزراء کو ڈپیوٹ کیا ہوا ہے کہ وہ اپنے اپنے علاقوں میں جو ان کو اسائن کیے گئے ہیں ادھر جائیں. ڈپٹی کمشنرز، ڈی ایم سی، ایڈمنسٹریٹر کراچی، جو کہ پہلے بھی بڑے انہوں نے پورے 3 دن جو ہے لگائے تھے، اور میرا نہیں خیال ہے کہ ایسا کام کبھی پہلے کراچی میں ہوا ہے جیسا اس دفعہ. ہر دفعہ ہم کوشش کرتے ہیں کہ اپنی غلطیوں سے سیکھیں اور بہتر کام کریں تاکہ لوگوں تک پہنچے. میں شکر گزار ہوں پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب نے بھی فون کر کے، اور انہوں نے کہا تھا کہ جی جو ضروریات ہیں، اور انہوں نے این ڈی ایم اے کو بھی ہدایات کی ہیں. میں نے اپنی پولیس سے کہا ہے کہ ریسکیو کا جہاں جہاں لوگوں کے گھروں میں پانی آ گیا، جہاں سٹرینڈڈ ہے، چاہے وہ ہمارے لو لائنگ ایریاز ہیں، کورنگی کے اندر، لیاری کے اندر، ڈیفنس میں، وہاں لوگوں کی مدد کریں ایویکویٹ کرنے میں. اگر کن کے رشتہ دار ہیں تو ادھر وہاں ان کو ٹھہرائیں جن کے گھروں میں پانی آ گیا ہوا ہے. نہیں تو حکومت کی طرف سے کمشنر صاحب کو ہدایت کی ہے کہ ایسے انتظامات کریں کہ ان لوگوں کو جب تک ان کے گھروں سے پانی نکل نہ جائے وہاں ٹھہرائیں، تاکہ وہ یہ جو مشکل ٹائم ہے اس میں حکومت ان کی مدد کرے. تو حکومت انشاءاللہ تعالی کوشش پوری کرے گی. لیکن میں آپ کو دوبارہ یہ بتا دوں کہ یہ جو 2020 میں برساتیں ہوئی تھیں تقریباً اسی لیول کی بارش ہوئی ہے. جی ہاں، وہ 3 دن میں 400 ملی میٹر کے قریب. اور اس کے علاوہ میں جو اچھی چیزیں دیکھی تھی، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ بہت ہی بہترین صورتحال ہے، لیکن جب میں 2020 میں گیا تھا، ادھر سے میں نکلا تھا تو میں شارع فیصل پہ رک گیا تھا، نرسری سے آگے نہیں جا سکے تھے. آج ہم گئے ہیں تو نرسری پہ اتنا کوئی پانی تھا، اتنا نہیں تھا کہ گاڑیاں نہ جا سکیں اور اب نہ دیکھ سکیں. کچھ بہتری ضرور آئی ہے، لیکن اس شہر کے لیے جو اتنے سالوں میں نالوں کے اوپر، میں خود ہی بتاتے ہوئے کہتے ہیں ہماری اپنی سرکاری زمینیں بلڈنگیں بنی ہوئی ہیں نالوں کے اوپر. ہم نے نہیں بنائی ہیں، میں نے نہیں بنائی ہیں، میرے سے پہلے بھی نہیں بنی ہے، سالوں سے بنی ہوئی ہیں. موسمیاتی تبدیلی جو آئی ہے، کلائمیٹ چینج کا جو ایشو ہے، اس کی وجہ سے اب وہ برساتیں ہر سال زیادہ آ رہی ہیں. میں نے تو یہ بھی کنسیڈر کر رہا ہوں، میں نے کہا ہے چیف سیکرٹری صاحب کو کہ ہمیں شاید یہ خود سے سٹارٹ کرنا پڑے، اور یہ کچھ ایسی رکاوٹیں جو پرابلم کریٹ کرتی ہیں ان کو خود گرانا پڑے، جو ہم نے خود حکومت نے اوور دی ایئرس کھڑی کی ہیں. اور میں یہی طریقے سے باقی لوگوں سے بھی کہوں گا کہ جہاں جہاں پہ نالوں پہ، نیچرل واٹر ویز پہ ایسی بنی ہیں انکروچمنٹس یہاں چلے لیگلائز کر کے بنا دیں کسی نے کسی، وہ تو پرچہ دکھا دیتے ہیں کہ ہمیں فلانے سے بھی اجازت ہے، فلانے سے بھی اجازت ہے، وہ لیکن والنٹیرلی ہٹائیں تاکہ شہر میں یہ صورتحال. کافی سالوں سے کراچی میں ایسی برساتیں نہیں ہوتی تھیں. 2020 میں ایک ریکارڈ ہوا تھا جب تک ریکارڈڈ ہسٹری ہے، اور اس سال مجھے لگتا ہے اس سے زیادہ بارش ہو گئی ہے یا ہو جائے گی. اللہ کرے
اللہ تعالیٰ کرم کریں کہ رحمت کی برسات آئے، اور اس میں میں دوبارہ بتا دیتا ہوں کہ گورنمنٹ کی مشنری جو بھی ہے وہ پوری طریقے سے ایکٹیو ہے. پی ڈی ایم اے اپنا کام کر رہی ہے. پی ڈی ایم اے اس وقت تو ریلیف پمپس اور ڈی واٹرنگ کا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر کہیں پہ ہمیں لوگوں کو اور امداد دینی پڑی وہ اسیسمنٹ کر کے، اس لیے پہلے پرائمری اسیسمنٹ تو ہم پانی نکالیں تاکہ پتہ بھی چل سکے ہمیں کہ کیا نقصانات اور ہوئے ہیں. جہاں تک مجھے پتہ ہے آج کا چھوڑ کے، آج بھی خیر 2 ڈیتھس کا مجھے ابھی پتہ چلا ہے جو ہوئی ہیں. ایک تو کنفرم ہے، دوسری ٹی وی کی خبر ہے، لیکن میں نے ان سے کہا کنفرم کر دیں. اس سے پہلے 29 ڈیتھس ہو چکی ہیں جب سے یہ مانسون شروع ہوا ہے، اور وہ ایک جان کی قیمت بھی بہت زیادہ ہوتی ہے، لیکن ہمیں ان سب لوگوں کے ساتھ ہمدردی ہے. کنڈول کرتے ہیں حکومت سندھ کی طرف سے، اور ہم ان کو بھی بھرپور مدد کریں گے جن کا نقصان جانی یا مالی نقصان ہوا ہے. شاہ صاحب یہ فرمائیے گا، آپ نے خود بتایا کہ بارش آنے والی ہے، آپ کی آگے کی کیا تیاری ہے؟ ابھی کئی گھنٹے ہو گئے بارش کو رکے ہوئے. صورتحال اس وقت یہ ہے کہ سی ایم ہاؤس کے اطراف کی، آپ نے خود بھی بتایا ٹھیک ٹھاک پانی وہاں پہ جمع ہے، ابھی تک وہاں سے نہیں نکال سکے. اس کے علاوہ سندھ کا جو سب سے بڑا سرکاری اسپتال ہے کارڈیو، اس کے اندر ٹھیک ٹھاک پانی جمع ہو رہا ہے، وہاں پہ بھی نہیں ہو سکا. پی سی ایچ ایس بلاک 6 میں گھروں کے اندر پانی چلا گیا. اس کے لیے آپ کیا کر رہے ہیں، اور میں آئندہ کے لیے آپ اس کو کس طرح بہتر بنا سکتے میں ہیں؟ پھر آپ کو بتا رہا ہوں، برسات جو ہے تقریباً 11-12 بجے، اس وقت 4 بج رہے ہیں، 3-4 گھنٹے ہیں، اور میں اسی وقت جیسی بارش تھمی تھی تھوڑی، میں باہر نکلا تھا. جتنی بارش ہوئی ہے اس حساب سے آبویسلی، میں سب سے بات بتاؤں، بڑی آسان بات کہتے ہیں یار پمپ اٹھا لو، پمپ پانی ڈالے گا کہاں؟ آپ اگر پمپ کریں گے پانی، وہ نالے میں ڈالیں گے. ہمارے نالے پوری کیپیسٹی پہ بھرے ہوئے ہیں. اگر ایک جگہ سے آپ پانی ڈالتے ہیں، نالے کو ڈالتے ہیں، وہ کہیں اور سے اوور فلو کر کے پھر آ رہا ہے. سمندر پانی بیکاز وہ ٹائٹ کی وجہ سے کم لے رہا ہے. یہ ساری ایشوز ہیں، لیکن اس کے باوجود ہماری کوشش یہی ہے. ایک فار ایگزامپل انڈر پاسز میں پانی ہے اس وقت. ادھر کیا مسئلہ ہو رہا ہے کہ انڈر پاسز سے پانی ہم پمپ آؤٹ کر کے نالے میں ڈالتے ہیں، وہ پھر گھوم کے آ رہا ہے. یہاں لوگ اپنے کمپاؤنڈز کے اندر سے پانی پمپ آؤٹ کر کے روڈ پہ ڈال رہے ہیں، وہ دوبارہ انڈر پاس میں جا رہا ہے. شارع فیصل پہ یہ ہو رہا ہے. تو یہ ایشوز ہیں جن کی وجہ سے ٹائم ضرور لگ رہا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ، اللہ تعالیٰ نے کرم کیا، اگر اگلے 10-12 گھنٹے ہمیں ایک بریدنگ سپیس مل جاتی ہے تو حالات بہت بہتر ہو جائیں گے. میں نے خود ایڈمٹ کیا، میں نے آپ کو بتایا کہ لوگوں کے گھروں کے اندر پانی گیا ہے. برسات کی جو، میں چلیں پی سی ایچ ایس یا جو لو لائنگ ایریاز ہیں ان کو تو چھوڑیں، جو سب سے ایلیٹ ترین علاقہ ہے کراچی کا جو کہ کنٹونمنٹ سنبھالتی ہے، اس میں بھی گھروں میں پانی اندر چلا گیا ہے. تو اتنی شدید بارش میں یہ ایشوز آتے ہیں، اور یہ انپریسیڈنٹڈ، یہ جو 126 ملی میٹر ان 3 آورز انپریسیڈنٹڈ بارش ہے. اچھا اور یہ ہمارا، جیسے میں نے کہا کہ ہمارا سسٹم، ہم ڈیزائن اس کو اس لیول پہ ڈیزائن کرنے کے لیے، میں سیدھی بات بتا رہا ہوں کہ ایک ویسے ایکسپلین کر دیتا ہوں. آپ ایک کمرہ بناتے ہیں، اس میں آپ 10 لوگوں کی گنجائش ہوتی ہے. آپ اس کی سیفٹی فیکٹر انجینئرنگ پڑھا تھا 1.5 گنا ہوتا ہے کہ 15 بندہ آئے پھر بھی کچھ نہیں ہوگا، لیکن اگر 150 بندہ ادھر بیٹھ جائے گا تو چھت گرے گی. اب یہ 150 بندہ کسی جگہ پہ بٹھانا تو انسان کا کام ہے. قدرت جو برسات آ رہی ہے، ہم کوشش ہی کر سکتے ہیں. ابھی آپ کو یاد ہوگا جو 2010 کے فلڈز آئے تھے، قدرت کی طرف سے ایک آفت آتی ہے، ہم ایز گورنمنٹ اور ایز انڈیویجولز ہم بیسٹ طریقے سے اس کو فائٹ کر سکتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ ریلیف ملے. شاہ صاحب یہ بتائیں کہ پورے جو آپ نے ذکر کیا پوش علاقے بھی جو ہیں ڈیفینس کلفٹن، ابھی بھی پانی ہم جیسے آگے کے راستے سے پنجاب چورنگی کا جو انڈر پاس ہے اس میں بھی پانی ہے، بند کیا ہوا ہے ٹریفک کے لیے. دہلی کالونی میں پانی ہے، 3 طرح پہ آپ نے ہدایتیں دی ہیں، لیکن جو آپ کی مشینری ہے، وزیر بلدیات کہیں نظر نہیں آ رہے ہیں، سب پوری کام اس کا ہے، لیکن جب ایمرجنسی ہوتی ہے آپ کو ہم دیکھتے ہیں. نہیں نہیں، میں آپ کو بتاؤں، جواب دے دیتا ہوں. میں جو گجری انڈر پاس ہے نا، یہ کیا کہتے ہیں سب مرین والا، ادھر بھی میں گیا. اس کی ایک سائڈ میں پانی ہے، اور یہ نارمل جو ہے نا ڈیزائنڈ ایسا ہے کہ وہی مسئلہ یہ ہے کہ آس پاس کے علاقوں کا پانی ڈی واٹر ہو کے پھر روڈ پہ پھینکتے ہیں اور وہ آ رہا ہے. ہماری کوشش یہ ہے کہ جلد سے جلد ان کو کھولا جائے تاکہ یہ راستے کھل جائیں. میں ایک شروع میں کہہ دینا چاہیے تھا مجھے، میں
निकला हुआ था रोड पे। आप लोग तो आज रेस्ट कर रहे थे, शायद नहीं इतने थे रोड पे, लेकिन मुझे काफ़ी कहीं कहीं जगह पे हैरत हो रही थी कि लोग मोटरसाइकिलों पे अपनी फैमिलीज़ के साथ आज भी निकले हुए थे। अच्छा है, वो ईद का मौका है, लोग निकल। मैं एक रिक्वेस्ट सबसे ये करूँगा कि गैर ज़रूरी, अगर जब तक ये हालात थोड़े रोडों के बेहतर ना हो जाए, अगर लोग ना निकलें तो अच्छा होगा। और हर जगह पे इंतज़ामिया है। लोकल गवर्नमेंट मिनिस्टर भी ईद के सिलसिले में अपने गए थे, ही इज़ ऑन हिज वे बैक टू कराची। इंशाल्लाह आ जाएंगे, वो हमेशा रहते हैं। एडमिनिस्ट्रेटर कराची में रहे और कराची में वो नज़र भी आए, और इसी वजह से कल देखें, मैं कल रात को आया था वापस, तो शार फैसल पूरा क्लियर था। फिर बारिश बाद में जब शुरू हुई तेज़, और आज पानी था उधर। तो अगर आप कल रात वाली बारिश को छोड़ दें, उससे पहले भी बहुत शदीद बारिश हो चुकी थी कराची शहर के लिए, और उसमें परफॉर्म किया था हमारी इंतज़ामिया ने। 70% जो है कंटोनमेंट बोर्ड के इलाके, इसकी बात कर लीजिए। 70% जो कंटोनमेंट बोर्ड के इलाके हैं और आपके पास 30% है, तो ये ऐसा क्यों नहीं करते कि मिलकर इन नालों को जो है उनकी गुंजाइश को बढ़ाया जाए, इनको गहरा कर दिया जाए। 5-5, 7-7 फुट जो पानी बाहर आता है उसकी तरफ कोई तवज्जो नहीं। आपके इंजीनियर भी माशाल्लाह सिंध हुकूमत के भी हैं, कंटोनमेंट बोर्ड के भी इंजीनियर्स हैं, क्या सब नाकाम है? ये कराची इसी तरह डूबता रहेगा? देखिए, मैं अब वो टेक्निकल सवाल बहुत ज़्यादा हो जाएगा, वो मेरी बदकिस्मती ये है कि थोड़ा सा इंजीनियरिंग भी जानता हूँ। मैं आपको बताऊँ, इतने आज से 1 साल पहले न्यूयॉर्क, अब दुनिया का मॉडर्न तरीन शहर कह लें, या वन ऑफ दी मोस्ट सबसे अमीर शहर तो डेफिनेटली दुनिया का है। जब बारिश तेज़ हो गई थी उधर, सबवेज डूब गई थी, सारा इलाका डूब गया था, पूरे शहर। वो जो वॉल स्ट्रीट थी उस पे पानी था। तो ये सवाल आप उधर भी कर सकते हैं, आप नाकारा हैं, आप नाले क्यों नहीं बढ़ा देते? हर चीज़ की एक कॉस्ट होती है। आपको वो एक तो आप गहरे और इसलिए नहीं कर सकते कि पानी आगे समंदर में जाना पड़ता है, समंदर को हम और गहरा नहीं कर सकते। ये किसी ने मुझे सलाह दी थी, एक पता नहीं कह देता हूँ, मैं बता देता हूँ। उन्होंने कहा था कि हम मलीर और लियारी नदी को इतना डीप कर दें कि समंदर उधर से घूमता रहे। तो ये इंसान के पास की बातें नहीं है, समंदर को ट्रेन करना। अगेन मैं कह रहा हूँ कि हाँ, कसूर है, मेरा भी है और हमसे पहले आने वाले सबका है ओवर द ईयर्स, कि जो नेचुरल पानी के रास्ते थे वो हमने बंद कर दिए, और उस वजह से अब उसको रिकवर करना कोई इतना आसान नहीं है। बहुत सालों तक हमारे पास बरसातें ऐसी नहीं होती थी, लेकिन अब वो क्लाइमेट चेंज की वजह से, मौसमियाती तब्दीली जो आई है, ये इश्यूज़ आ गए हैं कि हमें इस पे गौर करना पड़ेगा। और यू राइट कि हमें कहीं कहीं इंटरवेंशंस की भी हैं और करनी पड़ेंगी। जी, लास्ट क्वेश्चन करें आपका। नागन चौरंगी पे 2 पॉइंट्स मजीद बनाए गए, जिसके बाद जो है अब हम देख भी रहे हैं कि पानी रुकता ज़रूर है वहाँ पर जब बारिश हो रही होती है, लेकिन फिर वो निकल ड्रेन हो जाता है। ठीक है, पहले 8-9 घंटे जिस पानी को ड्रेन होने में लगते थे, अब 2.5-3 घंटे के अंदर वो ड्रेन हो जाता है। यही चीज़ अगर ओल्ड सिटी एरिया, टावर और आयल चंडीगढ़ रोड पे इस वक्त जो हशर हुआ हुआ है कि तकरीबन 3 घंटे से तो बारिश रुकी हुई है, लेकिन जिस तरह पानी था उसी तरह वो खड़ा हुआ वहीं पे मौजूद है। वहाँ पे क्यों नहीं किया जाता? साल हर साल से यही हमने ये कर लेंगे और वो कर लेंगे। मैं आपकी जवाब देता हूँ। ओल्ड सिटी एरिया में भी इंटरवेंशंस की हैं। नागन चौरंगी का तो ज़्यादा ख़राब इसलिए हो गया था, और आप सबको पता है वो जो ग्रीन लाइन की वजह से उन्होंने नाले ब्लॉक कर दिए थे, वो हमने फिर खुलवाए सारे, और इस वजह से अब कुछ बेहतरी आई है। ओल्ड सिटी एरिया में भी इंटरवेंशंस की हैं। अभी भी मैं गया तो बिल्कुल चौकट है एमिजिना रोड, और मैं एमिजिना रोड भी गया हूँ आज, मेमन मस्जिद से आगे से लेके टावर तक, और ये सारा बिल्कुल पानी से भरा हुआ है। स्टॉक एक्सचेंज कदरे बेहतर है। आज से 2 साल पहले जब था तो वो जो है कायद आज़म की रिहाइशगाह पे पानी होता था, वो बेहतर हो गया। उधर इंटरवेंशंस की हमने कुछ की हैं और ज़रूरत है करने की। लेकिन अगेन जो मैंने कहा ना, अब मैं आपको बड़ा क्लियरली बताता हूँ, हमारी अपनी लोकल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट की बिल्डिंग नाले के ऊपर बनी हुई है, मैंने नहीं बनाई है। 10 साल पहले भी नहीं बनी है, 20 साल पहले भी नहीं बनी है, 30 साल पहले भी नहीं बनी, वो 50 साल पहले, मुझे नहीं याद कब बनी है, आप लोग शायद बता सके, तब से बनी हुई है। ठीक है जी, ये बिल्डिंग नाले के ऊपर। टीवी चैनल दफातर आप, हाँ, मुझे मिनिस्टर इन्फॉर्मेशन बता रहे, मेरे में ये हिम्मत नहीं है। मिनिस्टर साहब ये बता सकते हैं कि टीवी चैनल्स के ऑफिसेज भी नालों के ऊपर बने हुए। अब ये ओवर द ईयर्स हमने तो कहा कि जी बारिश शायद अल्लाह ताला ने नहीं देंगे इधर। अब
मैं आज मैंने चीफ सेक्रेटरी साहब को कहा है कि हमें सोचना पड़ेगा, अब ये बिल्डिंग गिरा दें, इनको कहीं और ले जाएं, हम खुद से शुरू करें, फिर टीवी चैनल्स को भी कहेंगे अगर दुरुस्त है मिनिस्टर साहब कि अपने नाले से। तो ये सालों से ये आपका जो ओल्ड एरिया का इलाका है ना, उसमें भी नालों के ऊपर ये स्टॉक एक्सचेंज की बिल्डिंग के पीछे नाला है, वो गुम हो जाता है रास्ते के बाद। तो ये उर्दू बाज़ार के इलाका, ये हमने छोटे होते वो नाले देखे थे बहते, वो सारे इंक्रोच होके सालों में गुम हो गए पिछले 50 साल। सवाल ये फरमा आखिरी तो हो गया था, चले कर लें। ये जो पानी इतना ज़्यादा आ रहा है, कराची में किल्लत रहती है, कोई ऐसा मंसूबा नहीं है कि छोटे डैम बनाए जा सके और इस पानी को सेव किया जाए? देखिए हमारे लोगों पास के काम आता है। हमारे पास कुछ इस पे काम हो हमारे पास छोटे डैम हमने जो नदियों में है वो बनाए हुए हैं। सिटी के अंदर भी रेन वाटर हार्वेस्टिंग का एक तरीका हो सकता है, लेकिन वो इस क्वांटिटी में आप नहीं जमा कर सकते कि शहर का पानी का मसला हल हो। शहर के पानी के मसले के लिए हमारी ड्रिंकिंग वाटर की मैं बात कर रहा हूँ, जो है कि इंडस से जो पानी हम लाना चाहते हैं एडिशनल K4 का, प्लस डिसैलिनेशन के प्लांट्स, वो परमानेंट एक सोल्यूशन होगी। ये एक हद तक कहीं कहीं मदद तो कर सकते हैं, लेकिन कोई इतना परमानेंट सोल्यूशन नहीं होंगे। थैंक यू। थैंक यू जी।